खड़ूस मालकिन और शरीफ नौकर। अमजद, आ गए हो तुम? इतनी लेट क्यों आए हो? मैडम, मुझे असल में पैदल आना पड़ता है, इसीलिए मैं लेट हो गया हूँ। रोजाना तुम्हारा ये बहाना सुन सुन कर मैं थक गई हूँ। एक तो तुम ठीक से काम नहीं करते, ऊपर से इतने नखरे हैं तुम में। क्या बताऊं मैं। चलो अब जाओ, काम करो घर का जाके। अब क्या हुआ? इधर उधर क्या देख रहे हो? मैडम, वो मैं अपना मोबाइल घर भूल आया हूँ, मैं अभी लेकर आ सकता हूँ? देखो, एक और बहाना। तुम्हें तो बस घर जाने के लिए कोई बहाना चाहिए बस। जाओ और जल्दी आना। शुक्रिया मैडम। पता नहीं कैसा नौकर है ये। कभी क्या भूल आता है, कभी क्या, और काम पर भी सही ध्यान नहीं देता। इसका कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। मरियम, ये क्या हर वक्त मोबाइल पर लगी रहती हो, तस्वीरें बनाती रहती हो, पढ़ाई पर जरा भी तवज्जो नहीं है तुम्हारी। कभी पढ़ भी लिया करो, जाओ पढ़ो जाके। अब देख क्या रही हो, लाओ मुझे दो मोबाइल, मैं बहुत लेट हो गया हूँ। अमजद, आज मेहमान आने वाले हैं, घर में लंच है उनका। तो तुम ऐसा करो कि अपनी बेटी को ले आओ, काम काज में कुछ हेल्प हो जाएगी। जी मैडम, अभी लेकर आता हूँ। जल्दी से ले आओ, मैं इधर ही हूँ। ऐसा करता हूँ, मैडम की गाड़ी में लेकर आता हूँ उसको जल्दी से। मैडम जी, मैं उसको ले आया हूँ। अगर ले आए हो तो उसको किचन में ले आओ ना। घर दिखाने के लिए थोड़ा ही उसको बुलाया है मैंने। और तुमने इतनी गंदी हरकत की है। मैडम जी, क्या हुआ, मैंने क्या किया? तुम अपनी बेटी को मेरी गाड़ी में लेकर आए हो, रिक्शे में भी तो आ सकती थी। मैंने तुमको कितनी बार बोला है अपनी औकात मत भूला करो। तुम नौकर हो हमारे। तुम गुलाम हो और तुम्हारी बेटी हमारी नौकरानी है। और नौकरों को इजाजत नहीं है यूं गाड़ियों में सफर करना। समझे तुम? मेरी न्यू गाड़ी गंदी कर दी तुमने। सारे जरासीम लग गए होंगे कार में। अभी के अभी जाओ और कार वॉश करवा के लाओ। जल्दी जाओ। आ गई तुम? नौकरानी कार में बैठकर आई हो। जाहिल लड़की, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? और मेरा मुंह ना देखो। काम करो जाके जल्दी से। और सब काम अच्छे तरीके से करना, समझ गई तुम? जी मैडम। मैडम जी, अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपनी बेटी को घर छोड़ आऊं। सारे मेहमान भी चले गए हैं, वो मुझे बार बार कह रही है। अच्छा, तुम बाहर जाकर वेट करो, मैं उसे लेकर आती हूँ। जी मैडम। अमजद, बात सुनो। कुछ काम काज की नहीं है ये तुम्हारी निकम्मी बेटी। तुम ऐसा करो, इसको रोजाना काम के लिए यहाँ पर भेज दिया करो। कुछ काम काज सीख लेगी तो वो अपना माली है ना बशीर, उसके बेटे से इसकी शादी करवा दूंगी। मैंने अपनी बेटी को पढ़ाना है और उसे डॉक्टर बनाना है। है अमजद, अपनी औकात के हिसाब से बात किया करो। तुम्हारी औकात तो मेरे घर के कुत्ते से भी बुरी है। और चले हो तुम बेटी को डॉक्टर बनाने। इसकी शक्ल है डॉक्टर बनने वाली। बेहतर होगा इसको मेरे घर की नौकरानी बना दो। मैंने अपनी बेटी को कामयाब करना है, इसे डॉक्टर बनाना है। देखो अमजद, किसी के घर की मुलाजमा तो बन सकती है, लेकिन डॉक्टर नहीं। जाओ अब, छोड़ आओ इसको घर। बाबा, मैडम को आप कुछ कहते क्यों नहीं? मैडम समझती क्या है खुद को? उन्होंने आपको कुत्ते के साथ कंपेयर किया है। जी तो जा रहा था मुंह तोड़ दूं इस बद इखलाक का। मैं बनूंगी डॉक्टर, और मैडम को इसकी औकात जरूर दिखाऊंगी। लेकिन बेटा, तू तो पढ़ती ही नहीं है, हर वक्त खेल कूद में लगी रहती हो, मोबाइल पे तस्वीरें बनाती रहती हो। बाबा, अब ऐसा वैसा कुछ भी नहीं होगा। आपकी बेटी आपका सर फख्र से बुलंद करेगी। आप मुझे डॉक्टर बनना देखना चाहते हैं ना? मैं जरूर डॉक्टर बनूंगी बाबा। दिन रात मेहनत करूंगी बाबा, और इंशाल्लाह डॉक्टर बन के दिखाऊंगी। चलो चलें बाबा। चलो बेटा, चलते हैं। After a few years, मैडम मैडम, आपके बाबा की कॉल आई थी और वो आपको घर आने के लिए कह रहे थे। जल्दी। क्यों, क्या हुआ?
یہ تو انہوں نے نہیں بتایا کہ کیوں بلایا ہے۔ اوکے ٹھیک ہے، تم جاؤ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، آ گئی میری بہو۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ اور کون سی بہو؟ لگتا ہے آپ کے بابا نے آپ کو کچھ بتایا نہیں۔ کیا نہیں بتایا بابا نے؟ یہی کہ ہم اپنی ماریا کو اپنی بہو بنانا چاہتے ہیں۔ آج کس منہ سے آ گئی میرا رشتہ مانگنے؟ آپ کی گاڑی تو چھونے سے جراثیم لگتے تھے نا، اور آپ کے گھر کے کتے وہ تو ہم سے بہتر تھے نا۔ ان ساری باتوں کو بھول جاؤ ماریا۔ نہیں میڈم صاحبہ، میں آپ کے اس گھٹیا لہجے اور آپ کے اس گھٹیا سوچ کو کبھی نہیں بھول سکتی، اور اس سے پہلے کہ میں آپ کو دھکے مار کے نکالوں، آپ شرافت سے نکل جائیں۔ یہ کیسے بات کر رہی ہو تم میڈم سے؟ بابا میں اس عورت کا چہرہ تک نہیں دیکھنا چاہتی، اور آپ مجھے اس کی بہو بنانا چاہتے ہیں۔ ماریا، جو تم سمجھ رہی ہو ایسا کچھ بھی نہیں ہے، حقیقت کچھ اور ہے۔ امجد بھائی چپ کر جائیں، رہنے دیں۔ نہیں نہیں میڈم، اب نہیں، آج مجھے ماریا کو سب کچھ بتانے دو۔ آج تم جس بڑے گھر میں ہو نا، جس عہدے پہ ہو نا، آج تم ڈاکٹر ہو نا، یہ سب میڈم کی وجہ سے ہے۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ یاد ہے نا تجھے، جب میں تم سے موبائل لینے گھر آیا تھا تو میں واپس میڈم کے پاس پہنچا تو… تمہاری بیٹی جوان ہے نا؟ جی میڈم۔ تو اسٹڈی نہیں کرتی ہے؟ میں تو اسے پڑھانا چاہتا ہوں، لیکن یہ ہر وقت موبائل پر لگی رہتی ہے، تصویریں بناتی رہتی ہے، کھیل کود میں لگی رہتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ یہ پڑھ لکھ کر اپنے پیروں پر کھڑی ہو جائے۔ میرا خواب ہے کہ یہ پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بن جائے، لیکن اس کی وجہ سے میں بہت پریشان ہوں۔ امجد، تم چاہتے ہو تمہاری بیٹی ڈاکٹر بن جائے، پڑھ لکھ کر ایک اچھے مقام پر پہنچ جائے؟ جی میڈم۔ تو پھر تمہیں میرا ساتھ دینا ہوگا، جس طرح میں کہوں گی ویسا ہی کرنا پڑے گا۔ میں کچھ سمجھا نہیں۔ میں اس سے نفرت کروں، میں اس کے سامنے تمہیں بے عزت کروں، اس سے سخت لہجے میں بات کروں، اسے برا بھلا کہوں، تم نے بس چپ رہنا ہے۔ اور جب تک تمہاری بیٹی ڈاکٹر نہیں بن جاتی، تم نے اسے کچھ بھی نہیں بتانا ہے۔ میں اسے مجبور کر دوں گی پڑھنے پر۔ اور جب تک تمہاری بیٹی ڈاکٹر نہیں بن جاتی، تب تک اس کے سارے اخراجات میرے ہیں۔ آپ کا شکریہ میڈم۔ میڈم مجھے معاف کر دیں، میں آپ کو اتنا غلط سمجھتی رہی، آپ سے نفرت کرتی رہی، لیکن اصل میں آپ کی نفرت آپ کو مجھے نیچا دکھانا، مجھے تکلیف دینا صرف اسی لیے تھا تاکہ میں محنت کر کے کامیاب ہو جاؤں۔ میری بچی، میں نے جو تم پر نفرت، برا لہجہ اس لیے کیا تھا کہ تاکہ تم مضبوط بن جاؤ، کمزور نہ بنو۔ بعض لوگ تو یہ ساری باتیں دل پر لے کر کمزور ہو جاتے ہیں اور زندگی میں کچھ کر نہیں پاتے۔ میری بچی، میری بہو بن کر میرے گلے لگ جاؤ۔